अस्सलाम वालेकुम। नवाज शरीफ ने दौरा बलूचिस्तान के साथ ही पाकिस्तानी सियासत में अपनी धाक बिठा दी है। और असल में तो उन्होंने अपनी धाक उसी वक्त बिठा दी थी जब वो 4-4.5 साल की जलावतनी के बाद लाहौर वापस आए और यहाँ पर उनकी पार्टी ने जिस तरह से लाहौर के इर्द गिर्द के अजला से पार्टी वर्कर्स को इकट्ठा किया, हत्ता कि सिंध और केपी से भी लोग आए और बलूचिस्तान से भी लोग आए, तो उसी वक्त ये पैगाम दिया गया था कि नवाज शरीफ दरअसल अब पूरे पाकिस्तान के लीडर हैं। इस हवाले से अगरचे बहुत बहस हुई, बहुत तनकीद हुई कि जनाब मीनार पाकिस्तान पर जब उन्हें लाया गया इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर, उनका वहीं पर वेरिफिकेशन करवाई गई, थंब इम्प्रेशन की और इसी तरह से उनको प्रोटोकॉल दिया गया और उनको इस तरह से एक मुजरम को लाया गया। भाई मुजरम तो वो तब तक थे जब तक उनका जलसा कामयाब नहीं होना था। द डे ही मेड अ सक्सेसफुल प्रोसेशन, अ रैली, उसके बाद से ये बहस तो ख़त्म हो जानी चाहिए कि नवाज शरीफ मुल्ज़म हैं, मुजरम हैं, मासूम हैं। नवाज शरीफ सिर्फ लीडर हैं। इसलिए कि पाकिस्तान को इस वक्त एक ऐसे शख्स की ज़रूरत है, किसी भी ऐसे शख्स की ज़रूरत है जो पूरी कौम को जोड़ सके, जिसके ऊपर पूरी कौम की उम्मीद हो, तवक्कुआत हों और जिसके बारे में ये मुस्तनद बात हो कि अगर उसको मौका मिलता है और लोग उसको वोट करते हैं तो वो आकर अपने पास्ट के एक्सपीरियंस की बुनियाद के ऊपर ना सिर्फ ये कि पाकिस्तान को इस मुआशी बहरान और भंवर से निकाल लेगा, बल्कि अगली राह भी नज़र आना शुरू हो जाएगी। इस एतबार से लोग कहते हैं कि इमरान खान बड़ा पॉपुलर हो गया, तो वो दरअसल इसलिए कह रहे होते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़, अमेरिका के ख़िलाफ़ उन्होंने जिस तरह से बढ़क लगाई और उस वजह से पॉपुलर हो गए। जहाँ तक इमरान खान के काम का ताल्लुक़ है, उनकी कारकर्दगी का ताल्लुक़ है, तो ख़ुद PTI के लोग ये कहते रहे हैं कि अगर इमरान खान को 5 साल मुकम्मल कर लेने दिए जाते तो फिर उनको उनकी अहलिया भी वोट ना डालती, पाकिस्तान तो कुछ एक तरफ रहा। तो गोया कि उन्होंने सिर्फ जज्बाती तौर पर कौम को जिस तरह से उन्होंने कह लीजिए तैयार किया, अपने साथ हम नवा बनाया, वो जज्बातियत जो है वो ख़त्म भी हो सकती है। कोई ऐसा बड़ा फ़ैसला, कोई ऐसा बड़ा इंकशाफ जो आने वाले दिनों में हो सकता है इमरान खान के हवाले से, उससे अवाम के अंदर एक शदीद मायूसी, बददिली और गुस्सा पैदा हो सकता है इमरान खान के हवाले से, इसलिए कि बहुत कुछ उन लोगों के कंट्रोल में है जो रियासत को कंट्रोल करते हैं। अब कहा यह जा रहा है कि नवाज शरीफ एस्टेब्लिशमेंट के नए लाडले बन चुके हैं और इमरान खान पुराने लाडले थे। तो ये PTI वालों को ये शर्म भी नहीं आती है कि वो ये तस्लीम करते हुए कि इमरान खान दरअसल लाडला नहीं था, बल्कि वो बच्चा जमूरा था जिसको मदारी अपनी डुगडुगी पर नचा रहा था। लाडला तो फिर भी, और ये भी याद रखिए इमरान खान का जो लाडलापन है वो फ़ौज से उसके ताल्लुकात की वजह से नहीं मशहूर हुआ था, वो तब मशहूर हुआ था, लाडला तब नवाज शरीफ ने उसे कहना शुरू किया था जब साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार और उनके हम ख्याल जजों ने उन्हें रिलीफ देना शुरू कर दिया था और उनके मुकाबले में नवाज शरीफ को उन्होंने ये इंश्योर किया था कि वो ना सिर्फ ये कि नाअहल हो जाएं, पार्टी सदारत से जाएं, बल्कि वो इलेक्शंस भी ना लड़ सकें और जेल के अंदर हों। तो जब ये सारा कुछ आला अदलिया ने किया तो उसके ऊपर कहा गया कि ये अदालतों का लाडला है, तो ये नहीं कहा गया कि इस्टेब्लिशमेंट का लाडला है। अब वो बात जो है ना वो सुपरलेटिव डिग्री में आके नवाज शरीफ के आते आते उस बात को डाइवर्ट किया गया कि जनाब ये इस्टेब्लिशमेंट का लाडला है। भाई इस्टेब्लिशमेंट, आपका क्या ख्याल है कि पीपल्स पार्टी पर अभी इस्टेब्लिशमेंट का हाथ नहीं है? आपका क्या ख्याल है कि PTI जो है अभी उस पर इस्टेब्लिशमेंट का हाथ नहीं है? जमात इस्लामी पर नहीं है? JUI पर नहीं है? अगर नहीं है तो JUI वापस क्यों चले गई थी धरने से? ये क्यों कह रही थी कि हमसे तो कुछ और कमिटमेंट की गई थी, हमसे कुछ और वादे? भाई जब आप उनसे बातचीत कर रहे हैं, जब आप उनसे नेगोशिएट करते हैं, जब उनसे लेन देन करते हैं, तो आप उनके इन्फ्लुएंस में, आप उनके असर में हैं। आप ये बताइए कि आप जो मुझे इस वक्त सुन रहे हैं, अगर इस वक्त खुदा न खास्ता आपके किसी अजीज़ व अकारब के यहाँ कुछ छापा पड़ जाए, ऐसा रेड हो जाए जिसके अंदर ये हो कि जनाब आप एंटी स्टेट एक्टिविटीज़ में या 9 मई में मुलव्वस रहे हैं, तो आपका क्या हाल होगा? ज़रा उनसे पूछिए जिनके भांजे, भतीजे, बेटे, बेटियां अभी तक जेलों के अंदर हैं और वो वापस नहीं आ सके हैं। उन्हें कितना बुरा सबक हासिल हुआ है और वो समझते हैं कि सियासत से तो वो
ٹانگوں کے نیچے سے ہاتھ نکال کر کان پکڑنے کو تیار ہیں، اس لیے کہ سیاسی سرگرمی ایک اور بات ہوتی، جس طرح سے میں وی لاگ کرتا ہوں، یہاں بیٹھ کے باتیں بگاڑنا اور شیخیاں بگاڑنا ایک اور بات ہے، لیکن اگر میں کوئی ایسی بات کر دوں جو دراصل سٹیٹ کے خلاف جا رہی ہے، اور پھر میں جس گھن چکر میں پھنس جاؤں گا، میں سوچوں گا کہ یار میں یہ وی لاگ کیوں کرتا تھا۔ اسی طرح سے جو لوگ سیاست کے شوقین تھے اور جو سمجھتے تھے کہ پتہ نہیں وہ بھی عمران خان کی طرح لیڈر ہو جائیں گے، وہ بھی اسمبلیوں میں چلے جائیں گے، ان کو بھی ہوٹر ملیں گے، ان کو بھی گاڑیاں جھنڈے والی ملیں گی، وہ اس چکر میں بھی کئی لوگ سیاست میں آتے ہیں صرف ٹو ٹپے کے لیے، ورنہ یہ جو ڈیفنس کے، ورنہ یہ جو گلبرگ کے، ورنہ یہ جو ماڈل ٹاؤن کے لوگ ہیں، ان کو ضرورت ہے اس قسم کے یہ تو ان غریب مسکین لوگوں کے کام ہیں جو بیچارے صرف ٹیلی ویژن پر دیکھتے ہیں، یا دور سے سڑک کے اوپر ان کو پیچھے ہٹا دیا جاتا ہے، ان کے سائیکل کو اٹھا کے پھینکا جاتا ہے کہ صاحب گزر رہے ہیں ادھر سے، فلاں لیڈر گزر رہا ہے، آپ پیچھے ہو جائیں۔ صرف ان بیچاروں کا یہ خواب ہوتے ہیں۔ یہ لوگ تو اور سوچ کے ساتھ آئے تھے، ان کا تو خیال تھا کہ پتہ نہیں کیا ہوگا، اور دراصل سیدھی بات ہے کہ یہ سارے کا سارا ایک کوکٹ تھا۔ عمران خان کے پاس جو جلسہ، جو لوگ آتے تھے، اس میں این جی اوز انوالو ہوئی تھی، اس میں بہت ساری، اس میں انٹرنیشنل قسم کے بہت سارے ادارے انوالو ہوئے تھے، نوجوانوں کی ٹولیاں تھیں جن کا کام صرف یہ تھا کہ جہاں کہیں جلسہ ہوتا ہے وہاں آپ نے پہنچنا ہے، چاہے وہ لاہور میں ہے، پشاور میں ہے، کوئٹہ میں ہے، کراچی میں ہے، ملتان میں ہے۔ تو اس طرح سے اس کو ایک سائنٹیفک انداز سے چلایا گیا تھا، وگرنہ جو جینو لیڈرشپ ہوتی ہے وہ از خود پل کرتی ہے۔ اس کی مثال میں آپ کو دیتا ہوں، مثلا پرویز الہی صاحب جو ہیں، ان کو کوشش کی گئی کہ وہ لیڈر بن جائیں۔ پرویز مشرف نے اس قدر ان کے اوپر انویسٹ کیا، ورلڈ بینک نے اس قدر انویسٹ کیا، ان کو اس قدر فنڈز دیے گئے کہ انہوں نے اسکولوں میں بچیوں کے لیے دودھ فری کر دیا، کتابیں فری کر دیں، ان کا بس چلتا تو وہ زندگی ان کے لیے فری کر دیتے، یعنی ساری عمر کا خرچہ حکومت اٹھا لیتی۔ لیکن اس سب کے باوجود پرویز الہی جو ہیں وہ ایک لیڈر نہیں بن سکے۔ وہ وزیر اعلیٰ تو بن گئے، وہ اس بڑے سیاستدان تو بن گئے، لیکن لیڈر نہیں بن سکے۔ دوسری مثال لے لیجئے شہباز شریف صاحب، وزیر اعظم تو بن گئے، لیڈر نہیں بن سکے۔ جب لیڈر آیا پھر پیچھے کھڑے نظر آتے ہیں۔ حمزہ شہباز تیسری مثال ہے۔ ہاں، مریم نواز کا کیس اور ہے۔ لیڈر وہ ہے جو کراؤڈ پل کر سکتا ہے، اچھا وی لاگر وہ ہے جو آپ کی اٹینشن گریب کر سکتا ہے، وگرنہ آئمہ عائشہ تو سبھی میری طرح مارتے ہیں۔ تو جو آپ کو کوئی ایسی بات کرے گا، کوئی ایسی آواز لگائے گا، ایسا میوزیشین، کوئی غلام علی جب گائے گا تو سب سنیں گے، کون ہے جو نہیں سنے گا؟ اسی طرح سے ڈاکٹر اسرار احمد کی ویڈیو چلے گی تو ہر کوئی بیٹھ کے سنے گا، لاجک ہے اس کے اندر، منطق ہے اس کے اندر۔ تو اسی طرح سے ایک لیڈر کے اندر ایک کرزما ہوتا ہے، ایک اس کے اٹریکشن ہوتی ہے، لوگوں کو اس کے اوپر یقین ہوتا ہے۔ میں عمران خان کے ساتھ میں وزیرستان گیا تھا جب انہوں نے وزیرستان مارچ کیا تھا، اور وہاں میں نے دیکھا تھا کہ عمران خان جب علی امین گنڈا پور کے اس ڈیرے پر اترے اور ان کو بتایا گیا کہ آپ کا کمرہ فلاں ہے، اس جگہ آپ ریسٹ کریں گے، تو مین وائل وہ اس کورٹ یارڈ کے اندر کھڑے تھے۔ اچھا، ان کا حال یہ تھا کہ وہ یہاں کھڑے ہیں تو ان کے ارد گرد جھرمٹ بن جاتا تھا نوجوانوں کا، ورکرز کا۔ وہ یہاں سے تھوڑا سا آگے چلتے تو ایک نیا جھرمٹ بن جاتا تھا، ایک نیا دائرہ بن جاتا تھا۔ تو میں نے آ کر لکھا تھا کہ جس طرح سے ایک اندھیرے میں دیے کو آپ کہیں رکھتے ہیں تو اس کے ارد گرد پروانے اکٹھے ہو جاتے ہیں، آپ اسے وہاں سے اٹھا کے نئی جگہ رکھتے ہیں تو اس کی روشنی میں پروانے نئے آ کے وہاں اکٹھے ہو جاتے ہیں۔ تو یہ لیڈرشپ ایک روشنی ہوتی ہے، ایک امید ہوتی ہے۔ ماننا چاہیے عمران خان نے لوگوں کو انسپائر کیا، لوگوں کو اس نے ضرور اپنی طرف اٹریکٹ کیا، لیکن عمران خان نے اپنی مقبولیت سے بڑا جرم کیا جب 9 مئی کو انہوں نے ریاست کے خلاف، ریاستی ادارے کے خلاف بغاوت کرنے کی کوشش کی، اور آج اپنے کیے کی سزا بھگت رہے ہیں۔ جو گھڑا وہ دوسروں کے لیے کھود رہے تھے آج خود اس کے اندر گرے ہوئے ہیں۔ تو اس اعتبار سے یہ ایک پہلو ہے، لیکن اصل بات یہ ہے کہ نواز شریف صاحب نے اپنی سیاسی دھاک جو ہے وہ بٹھا لی ہے۔ وہ عین ممکن ہے مٹھی میں تھرپارکر پہ جا کر بھی ایک بڑا جلسہ کر دیں، اس میں کوئی مذاق اور کوئی بعید نہیں ہے کہ سندھ کے اندر جا کر بھی نواز شریف ایک بڑا جلسہ کر دیں اور پیپلز پارٹی کو وہاں پر لینے کے دینے پڑتے ہیں۔ ایک دلچسپ بات آخر میں آپ سے کرنا چاہتا ہوں کہ یہ باپ پارٹی کا بڑا شور مچا ہے کہ جناب باپ پارٹی، پہلے باپ کے باپ نے کہا تو پھر باپ پارٹی پی ٹی آئی کے ساتھ چلے گئی، اور اب باپ کے باپ نے کہا ہے تو نون لیگ کے ساتھ چلی گئی، تو نون لیگ کو شرم نہیں آتی، تو نواز شریف کو شرم نہیں آتی ہے کہ انہوں نے باپ پارٹی کے ساتھ الحاق کر لیا ہے، انہوں نے یہ کر لیا ہے۔ بھائی سی اے پی کیا بنتا ہے؟ کیپ۔
TAP क्या बनता है? टैप। तो BAP BAP क्यों नहीं बनेगा? ये बाप किसने बनाया? एस्टैब्लिशमेंट ने बनाया। क्यों? वो भी अपनी धाक रखना चाहती है। वो ये नहीं बताना चाहती लोगों को कि हम डर गए हैं, हम खौफजदा हो गए हैं, हम इमरान खान से या नवाज शरीफ से डर गए हैं। वो बाप पार्टी को इस वक्त खड़ा करके, वो इस्तेहकाम पार्टी को खड़ा करके, वो परवेज़ खटक को खड़ा करके ये बताना चाहते हैं कि भाई हम बहुत रेलेवेंट हैं अभी। वो नवाज शरीफ जब इधर उधर जाता है और उनसे बात करता है, तो जब ये बात शाम को होती है कि देखिए जी ये इस्टेब्लिशमेंट का नया लाडला है, देखें जी ये बाप पार्टी के पास चला गया, देखें जी ये इस्तेहकाम वाले इनके साथ आ जाएंगे, तो बड़ी दिल को तसल्ली होती होगी इस्टेब्लिशमेंट को। देखो अभी भी हमारा तस्करा होता है, अभी भी लोग समझते हैं कि हम बड़े ताकतवर हैं, हम बड़े इन्फ्लुएंशियल हैं और हम पूरे मुल्क को जिस तरह से चाहे चला सकते हैं। ऐसा नहीं होता। इस्टेब्लिशमेंट दरअसल उसको भी विन विन सिचुएशन बनानी पड़ती है, और वो विन विन सिचुएशन उसी के साथ बनाती है जो कि जीतने की पोजीशन में होता है।